बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम अल्हम्दुलिल्लाहि रब्बिल आलमीन वस्सलातु वस्सलामु अला नबिय्यिल अमीन। क़ाल अल्लाहु तबारक व तआला फ़ी कलामिहिल मजीद अऊज़ु बिल्लाहि मिनश शैतानिर रजीम बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम व इज़ा लक़ुल्लज़ीना आमनू क़ालू आमन्ना सदक़ल्लाहु मौलाना अज़ीम व बल्लगना रसूलुहुन नबिय्युल करीम। बरादरान इस्लाम, ख़वातीन व हज़रात, मेरे और आपके प्यारे आका नबी आखिरुज़्ज़मां मकीन गुंबद खज़रा हज़रत मोहम्मद मुस्तफ़ा सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम के प्यारे ग़ुलामों, अल्लाह रब्बुल इज़्ज़त का लाख लाख शुक्र है कि उसने हमें अपने कलाम मुक़द्दस को समझने और समझाने की तौफ़ीक़ अता फ़रमाई और हमें खैर जमात में शामिल फ़रमाया। आज मेरी गुफ्तगू का मौजू सूरह बक़रा, जो कुरान की 2 नंबर सूरह मुबारका है और इसकी आया मुबारका नंबर 14 नंबर आया मुबारका पर आज हम बात करने लगे हैं। पहले हम सिंपली वर्ड टू वर्ड मीनिंग पढ़ते हैं, रिवाइज करते हैं। वा और इज़ा जब लकू वो मुनाफिक मिलते हैं, अल्लज़ीना उन लोगों से जो आमनु ईमान लाए, कौलू वो मुनाफिक कहते हैं आमन्ना हम ईमान लाए, हम भी ईमान वाले हैं। व इज़ा और जब खलऊ वो तन्हाई में होते हैं, खलवत में होते हैं, इला शयातीनिहिम अपने शैतान भाइयों के, यानी बकिया जो मुनाफिकीन हैं या यहूदी हैं जो इस्लाम दुश्मन है, अल्लाह और उसके रसूल के दुश्मन है, उनके साथ जब वो खलवत में होते हैं, कौलू तो ये मुनाफिकीन कहते हैं इन्ना बेशक हम माअकुम तुम्हारे साथ हैं, इन्नमा बेशक नहनु हम मुस्तहज़िऊन मजाक करने वाले हैं, हंसी करने वाले हैं मुसलमानों के साथ। सूरह बक़रा की आया मुबारका नंबर 14 में मुनाफिकीन की एक और कैफियत को बयान किया गया कि जब ये मुनाफिक ईमान वालों से मिलते तो उनको कहते कि हम ईमान वाले हैं। व इज़ा लक़ुल्लज़ीना आमनू क़ालू आमन्ना, कि जब वो ईमान वालों से मिलते तो कहते हम ईमान वाले हैं, मुलाकात करते हैं तो। व इज़ा खलऊ इला शयातीनिहिम, और जब वो अपने शैतान भाइयों से यानी यहूदियों से और बकिया मुनाफिकीन से मिलते हैं तो उनको कहते हैं कौलू कहते हैं इन्ना माअकुम बेशक हम तुम्हारे साथ हैं। यानी मुसलमानों के पास, अहले ईमान के पास आए तो कहा हम ईमान वाले हैं, जब बकिया मुनाफिकीन और यहूद के पास गए तो वहाँ दूसरे चेहरे के साथ गए और कहते हैं जी कि हम तो तुम्हारे साथ हैं। तो आगे जब वो कहते कि फिर तुम उधर मुसलमानों के पास क्या लेने जाते हो, तो उनको जवाब देते इन्नमा नहनु मुस्तहज़िऊन, कि बेशक हम तो मुसलमानों का मजाक उड़ाने जाते हैं। और इस मकाम पर जो इन मुनाफिकीन के साथी थे उन अल्लाह रब्बुल इज़्ज़त ने शैतान कह के पुकारा। यानी ये अल्लाह ताला का तरीक़ और सुन्नत है कि जो अल्लाह और उसके रसूल के दुश्मन है, दीन के दुश्मन है, आप उनको शैतान कह सकते। और फिर ये जो इनका मजाक करना है, मजाक क्या है, ये कहते थे कि मुसलमान सादा से हैं, हम उनको जाके कहते हैं हम मुसलमान हैं, हम ईमान वाले हैं, मोमिन हैं, तो वो हमारी बात को मान जाते हैं और फिर अपनी राज की बातें भी हमारे साथ करते हैं और हम फिर तरह तरह की तरीक़ों से बातें करते हैं उनके साथ। तो अंदर से तो हम उनको लाइक नहीं करते, उनको पसंद नहीं करते, तो हम उल्टे सीधे उनसे सवाल करते हैं। तो यानी ये रवैया जो हम वहाँ पर अपनाते हैं, ये सिर्फ उन मुसलमानों का और अहले ईमान का मजाक उड़ाने के लिए, उनके साथ हंसी करने के लिए, इस्तिज़ा के लिए हम ये अमल उनके साथ करते हैं। और इससे अगली आया मुबारका भी साथ हम ले लेते हैं, अल्लाहु यस्तहज़िउ बिहिम व यमुद्दुहुम फ़ी तुग़यानिहिम यामहून। ये सूरह बक़रा की आया मुबारका नंबर 15 है। अल्लाह ताला यस्तहज़िउ हंसी की सज़ा देता है, बिहिम उनको यानी इन मुनाफिकीन को देता है या देगा, दोनों यानी प्रेजेंट और फ्यूचर दोनों हम हाल और मुस्तक़बिल का तर्जुमा यहाँ कर सकते हैं, देता है या देगा। यस्तहज़िउ बिहिम उनको यानी उन मुनाफिकीन को, व यमुद्दु और वो डील देता है, हम उनको फ़ी तुग़यानिहिम उनकी सरकशी में या अपनी सरकशी में वो मुनाफिक यामहून भटकते फिर रहे हैं। तो यानी आया मुबारका नंबर 15 में अल्लाह रब्बुल इज़्ज़त ने फरमाया कि ये जो मेरे हबीब सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम
کا مذاق اڑانے کی کوشش کر رہے ہیں اور صحابہ اکرام علیہم رضوان کا مذاق اڑانے کی کوشش کر رہے ہیں، اس گناؤنے عمل میں جو شریک ہیں، اللہ تعالیٰ ان کے ساتھ استہزاء فرماتا ہے یا ان مذاق کی سزا دیتا ہے ان کو دنیا میں بھی، اور ان کو مذاق کی سزا دے گا آخرت میں۔ دنیا میں سزا کیا ہے کہ ان کی کوئی عزت نہیں رہے گی، ان کی کوئی عزت نہیں رہے گی، وہ لافنگ سٹاک بن جائیں گے، جدھر جائیں گے اہل ایمان کو بھی پتہ چل جائے گا یہ 2 نمبر ہیں، 2 نمبر کے ہیں، ان کا ظاہر کچھ اور باطن کچھ ہے، اور اس صورت میں ان کی کوئی عزت نہیں رہے گی۔ اور جب یہ منافقین کے پاس جائیں گے اور یہود کے پاس جائیں گے، بقیہ کفار کے پاس جائیں گے، تو وہاں پر بھی ان کی عزت نہیں ہوگی، کیونکہ وہ سمجھیں گے کہ یہ ادھر بھی اپنا تعلق رکھتے ہیں۔ تو یعنی وہ سائیڈز جب نہ ادھر کی عزت رہی نہ ادھر ان کی عزت رہی، تو پیچھے پھر کیا ان کے ہاتھ میں رہ گیا۔ اور یہی ان کے ساتھ ہوا کہ شروع میں تو ان کا پتہ نہیں چل سکا، یہ کرتے رہے یہ معاملہ، لیکن آہستہ آہستہ ان کی کلی کھلتی گئی اور ان کا جو انر تھا، اندر تھا، وہ ایکسپوز ہو گیا۔ تو ان کی نہ ادھر عزت اہل ایمان کے ہاں رہی، حضور علیہ السلام اور اہل ایمان کے ہاں ان کی کوئی عزت رہی، اور نہ ہی ان کی کوئی عزت بقیہ دوسرا جو ان کا اپنی شیطان گروپ تھا ادھر ان کی کوئی عزت رہی، کیونکہ 2 چہرے رکھنے والے آدمی کی جب وہ ایکسپوز ہوتا ہے تو عزت نہیں رہتی۔ اور یہی حال منافقین کا تھا، اور یہ قیامت کے دن اللہ تعالیٰ ان کو اس جو اہل ایمان اور رسول صلی اللہ علیہ وسلم اور صحابہ کرام کا یہ جو مذاق اڑانے کی کوشش کرتے تھے، اس کی سزا اس طرح دے گا کہ روایت میں آتا ہے، تفسیر ابن کثیر آپ اٹھائیں، کہ جنت کے دروازے کھولے جائیں گے اور ملائکہ جو وہاں پر مامور ہوں گے وہ آواز دیں گے کہ جنت کے دروازے کھلیں، جنت میں داخل ہو جاؤ، اور یہ منافقین، یہ مذاق اڑانے والے اہل ایمان کا، یہ دوڑ لگا دیں گے جنت میں داخلے کے لیے، اور جب جنت کے دروازے کے قریب پہنچیں گے آگے سے ملائکہ دروازے کو بند کر دیں گے۔ یہ وہاں انتظار کرتے رہیں گے مایوس ہو کر یہ واپس پلٹ آئیں۔ جب دور جائیں گے دوبارہ پھر دروازے جنت کے کھولے جائیں گے اور اعلان ہوگا کہ جنت کے دروازے کھلے ہیں، جنت میں داخل ہو جاؤ۔ یہ پھر دوڑیں لگا دیں گے، اور جب یہ منافقین جنت کے دروازوں کے قریب پہنچیں گے پھر دروازے ملائکہ بند کر دیں گے۔ اس طرح قیامت کے دن ان کے ساتھ ان کو مذاق کی سزا دی جائے گی۔ اللہ رب العزت ہمیں اس کیفیت سے بچائے، اس حال سے بچائے، اور پھر یہ اپنی اس بدبختی میں، اپنی سرکشی میں بھٹکتے پھر رہے ہیں۔ ایک تو اللہ تعالیٰ ان کو ڈیل دیتا ہے کہ کرتے بڑھتے جو اس خرابی میں اور اس ذلت و رسوائی میں اور اس یعنی اللہ اور اس کے رسول اور اہل ایمان اور دین کی دشمنی میں بڑھتے چلے جاؤ، اللہ تعالیٰ ڈیل دیتا، اور پھر دوسرے نمبر پہ اس بدبختی میں اور اس ذلت و رسوائی میں یہ بھٹکتے پھریں اور ان کو کوئی منزل نصیب نہیں ہوتی، اور ان منافقین کو بھی نہ ہوئی، اور جو ان کے راستے پہ چڑھتا ہے ان کو بھی کوئی منزل نصیب نہیں ہوتی۔ ساری زندگی کی اس طرح ادھر بھی ٹھوکریں کھانا، اپنوں میں بھی اور پرایوں میں بھی ٹھوکریں کھانا ان کا مقدر بن جاتا ہے، اور ان کو عزت عظمت اور شان کی منزل نصیب نہیں ہوتی، اور پھر دنیا میں بھی نہیں اور آخرت میں بھی نہیں۔ اللہ تعالیٰ ہمیں اس حال سے بچائے، منافقت سے بچائے، ہمیں منافقت سے بچائے، ہمیں منافقت سے بچائے۔ اللہ رب العزت ہمیں حق بات سمجھنے، اس پر عمل کرنے کی توفیق عطا فرمائے۔ وما علینا الا البلاغ المبین۔